पाक चीन दोस्ती नई बुलंदियों पर गामजन। वजीर आजम से चीनी वजीर खारजा की मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद। शहबाज शरीफ का चीन के साथ तजारत, सरमायाकारी और IT में ताउन बढ़ाने पर जोर। ज़राअत, सनती तरक्की और कामकनी में शराकत दारी को फरोग देने के अज़्म का यादा। वजीर आजम का चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया। सी पैक 2 की पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार। बोले पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और तरक्की में चीन के किरदार को सराहते हैं। स्ट्रैटेजिक ताउन पर मबनी शराकत दारी मजीद मजबूत करेंगे। आइंदा दौरा बीजिंग और तियानजिन का शिद्दत से मुंतज़िर हूँ। चीनी वज़ीर ख़ारिजा वांग यी ने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ का पुख्ता आज़म दोहराया। चीनी वज़ीर ख़ारिजा की सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात। सदर ज़रदारी ने चीन के साथ फौलादी भाईचारे के आज़म की तजदीद की। कहा पाकिस्तान और चीन आज़मूदा दोस्त और हर मौसम के शराकत दार हैं। पाकिस्तान और चीन का दहशतगर्दी के खात्मे के लिए ताउन मजीद बढ़ाने पर इत्तेफाक। पाक चीन छठे स्ट्रेटेजिक डायलॉग में सी पैक फेज 2, तिजारत, मईशत, अवामी रवाबित और आलमी उमूर पर तफसीली बातचीत। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा, चीन पाकिस्तान को अपना काबिल एतमाद इत्तेहादी तस्वुर करता है। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर लेकर जा रहे हैं। साथ मिलकर इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए भी काम करते रहेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार बोले, पाकिस्तान की सालमियत और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चीन के अज़्म को सराहते हैं। दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद वुसअत देंगे। वांग यी का सैलाब में जानी ज़िया पर इजहार अफसोस, मुतासरीन से हमदर्दी का इजहार किया। बानी PTI की 9 मई के 8 केसेस में जमानतें मंजूर। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला गलत करार दे दिया। बानी PTI को रिहा करने का हुक्म। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने तहरीरी फैसले में वाज़ेह किया कि जमानत का केस पर असर नहीं होगा। मुबैना साजिश से मुताल्लिक़ शवाहिद ट्रायल के दौरान ही जांचे जाएंगे। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर से सवाल किया कि आपके पास मुलजिम के खिलाफ क्या ठोस सबूत मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट साजिश की मुकदमात में पहले जमानतें दे चुकी है। बानी PTI पर भी साजिश का इल्ज़ाम है। क्या कोई ऐसा फैसला है जिसमें साजिश पर जमानत मुस्तरद हुई हो? प्रोसिक्यूटर ने गवाहान, वॉइस मैचिंग और दीगर शवाहिद का जिक्र किया, जिस पर अदालत ने करार दिया कि चालान या फर्द जुर्म पेश न होने पर जमानत मंजूर है। 3 रुकनी बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस हसन अजहर रिजवी को शामिल किया गया। 9 मई केसेस में जमानत के बावजूद बानी PTI की रिहाई मुश्किल। रावलपिंडी में दर्ज 43 मुकदमात में ताहाल जमानत हासिल नहीं की गई। बानी PTI का सिर्फ अलकादिर ट्रस्ट का मुकदमा बाकी है। केस लगा तो 3 मिनट में ख़त्म हो जाएगा। वकील सलमान सफदर का कहना है, बानी PTI पर 300 से ज़ायद मुकदमात बनाए गए, सिर्फ एक केस रह गया है। चीफ जस्टिस से मुलाकात में दरख्वास्त की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर केसेस की सुनवाई करवाएं। चीफ जस्टिस को बानी PTI के साथ गैर मसावी सलूक से मुतालिक भी आगाह किया। सलमान अकरम राजा बोले, बहुत अरसे बाद हमें अदालतों से रिलीफ मिला है। अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला भी हमारे हक में होगा। असद कैसर ने भी जमानत के फैसले को खुशआइन करार दिया। 9 में मुकदमात में सजा पाने वाले अराकीन के केसेस हाई कोर्ट में बराह रास्त सुनने का मुतालबा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तरफ से किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया गया। ब्रसल्स के इवेंट में PTI का कोई जिक्र हुआ, ना ही मुआफ़ी का। 9 मई के जिम्मेदारान और सहूलतकारों को कानून के मुताबिक कटहरे में आना होगा। DGI SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि सोहेल बड़ाइच के जिस कॉलम की बात है वो ब्रसल्स का एक इवेंट था। सोहेल बड़ाइच की ये नामुनासिब हरकत थी। ज़ाती मफाद और तशहीर के लिए सहाफ़ी की अपनी कोशिश है। अफसोस की बात है, सीनियर सहाफ़ी होकर भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया गया। बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि इदारों को समझदारी का मुजाहरा करना चाहिए। DGI SPR का मजीद कहना था, भारत हमला करके पाकिस्तान को डिस्क्रेडिट करना चाहता था। पाक फौज के भरपूर जवाब से भारत खुद डिस्क्रेडिट हो गया। भारत की दहशतगर्द प्रॉक्सीज भी डिस्क्रेडिट हो गई। पाकिस्तान के पहले वन विंडो बिजनेस सहूलत मरकज का क़याम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में कारोबार सहूलत मरकज का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि बिजनेस सहूलत मरकज को दुनिया के लिए रोल मॉडल होना चाहिए। इस मरकज का दायरा कार पूरे मुल्क में बढ़ाया जाएगा। बिजनेस सहूलत मरकज में HR का शोबा इंतहाई अहम है।
امید ہے کہ نوجوان بزنس سہولت مرکز کو کامیاب بنائیں گے۔ وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے کسٹمرز کو مطمئن کر سکیں۔ بدقسمتی سے بزنس سہولت مرکز کے قیام میں تاخیر ہوئی، مگر دیر آئے درست آئے۔ کراچی میں ایک اور خوفناک آتش زدگی۔ ایم اے جناح روڈ پر تاج کمپلیکس کے قریب پٹاخوں کے کارخانے میں آگ لگنے کے بعد دھماکے، 2 افراد جاں بحق، 33 زخمی، 7 کی حالت تشویشناک ہے۔ دھماکے سے کئی گاڑیوں اور عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ فائر بریگیڈ کی 6 گاڑیوں اور باؤزر نے آگ پر قابو پا لیا۔ سندھ رینجرز، ایس یو کمانڈوز اور دیگر اداروں نے ریسکیو کاموں میں حصہ لیا۔ انچارج سی ٹی ڈی راج عمر خطاب نے واقعے میں دہشت گردی کے عنصر کو تردید کر دی۔ کہا گودام میں غیر قانونی طور پر آتش بازی کا سامان بنایا جاتا تھا، آگ لگنے سے دھماکہ ہوا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کمشنر کراچی سے رپورٹ طلب کر لی۔ کہا شہر اور آبادی کے درمیان ایسے کسی بھی مواد کی تیاری کی اجازت نہیں جو نقصان کا باعث بنے۔ کراچی میں مسلسل تیسرے روز بھی بارش، ملیر، کرنگی، لانڈھی، گلشن حدید ایئرپورٹ کے اطراف میں تیز بارش، سرجانی ٹاؤن، صفورہ چورنگی، گلستان جوہر اور ماڑی پور میں بھی بارش۔ 24 گھنٹے میں سب سے زیادہ اورنگی ٹاؤن میں 113 ملی میٹر بارش ہو چکی۔ محکمہ موسمیات نے آج بھی زیر سندھ میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کر دیا۔ جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کا آج بھی دارہ بند رکھنے کا اعلان، تمام کلاسز آن لائن ہوں گی۔ شہر میں بجلی کا مسئلہ حل نہ ہو سکا، مختلف علاقوں میں بجلی کا بریک ڈاؤن برقرار۔ بجلی نہ ہونے سے پانی کا بحران بھی شدید ہو گیا۔ سندھ کے دیگر شہروں میرپور خاص، حیدرآباد، ٹنڈولا یار، بدین میں بھی وقفے سے بارش، نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ میرپور خاص میں آسمانی بجلی گرنے اور کرنٹ لگنے کے واقعات میں جاں بحق افراد کی تعداد 6 ہو گئی۔ این ڈی ایم اے کا سندھ میں 24 تا 28 اگست تک شدید بارشوں کا الرٹ۔ 1 سے 2 گھنٹے کی تیز بارش سے اربن فلڈنگ کا خطرہ ہے۔ انتظامیہ اور شہری بروقت حفاظتی انتظامات یقینی بنائیں۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب کے بعد شہریوں کی پریشانی برقرار، حکومت کی جانب سے مدد نہ ملنے کے شکوے۔ بنیر، ثوابی، سوات اور شانگلہ کے متاثرین گھروں اور محلوں سے کیچڑ صاف کرنے میں مصروف۔ شہریوں کا کہنا ہے 6 سے 7 فٹ تک کیچڑ جمع ہے، اپنی مدد آپ کے تحت نکال رہے ہیں۔ کھانے پینے کا سامان بچا، نہ ہی مال مویشی، حکومت نے کوئی مدد نہیں کی۔ ادھر پاک فوج کے جوانوں کا متاثرہ علاقوں میں ریلیف آپریشن جاری۔ انجینئر کور کے دستوں نے شانگلہ اور بنیر میں کئی راستے کھول دیے۔ تباہ ہونے والے پلوں کی تعمیر بھی جاری۔ متاثرین کے لیے اشیاء ضروریہ کے ساتھ میڈیکل کیمپ میں ادویات بھی تقسیم۔ بھارتی ریاست گجرات میں ایک بار پھر موسلا دھار بارش، سیلاب کے باعث ضلع پوربندر کے زرعی علاقے زیرآب، معمولات زندگی مفلوج ہو گئے۔ دیگر ریاستوں میں بھی بارشوں کی تباہ کاریاں۔ ممبئی میں 5 دن میں 875 ملی میٹر بارش ہو چکی۔ ادھر جدہ میں گردالو طوفان کے باعث دن میں اندھیرا چھا گیا۔ شہری دفاع نے عوام کو گھروں میں ہی رہنے کی ہدایت کی ہے۔ ایران نے اسرائیل کے ساتھ جنگ کے خاتمے کے بعد پہلی بحری فوجی مشق کا آغاز کر دیا۔ مشق کا نام پائیدار طاقت 1404 رکھا گیا ہے۔ ایرانی جہازوں نے کروز میزائل اور ڈرون سے ہدف کو نشانہ بنایا۔ مشقوں میں 18,000 سے زائد اہلکار شریک ہیں۔ شمالی کوریا نے چین کی سرحد کے قریب خفیہ میزائل بیس قائم کر لیا۔ امریکی تحقیقاتی ادارے کا انکشاف۔ تھنک ٹینک کی رپورٹ کے مطابق بین البر اعظمی بیلسٹک میزائلوں کا خفیہ اڈہ چینی سرحد سے 27 کلومیٹر دور واقع ہے، جو امریکہ اور مشرقی ایشیا کے لیے جوہری خطرہ بن سکتا ہے۔ ملیشیا کا لڑاکا طیارہ ٹیک آف کے دوران گر کر تباہ۔ حادثہ سلطان احمد شاہ ایئرپورٹ پر پیش آیا۔ رپورٹ کے مطابق FA-18 ڈی ہارنیٹ لڑاکا طیارہ انجن میں آگ لگنے کے باعث تباہ ہوا۔ دونوں پائلٹس بحفاظت ایجیکٹ کر کے محفوظ رہے۔